लिंगुआ फ्रैंका है हमारा, सबको समझ आती है। तो अगर आप लोगों को सबको मेरा ख़्याल है यहाँ पे उर्दू समझ आएगी तो मैं इसी में बात करूँगा। मुझे नहीं था अंदाज़ा कि आपने मुझे बुलाना है, और वो भी सबसे पहले। तो बड़ा मुश्किल काम है, मैं तो कभी लीड नहीं किया किसी भी जगह पे कहीं भी, लेकिन थैंक यू वेरी मच। मैंने आपका ये चार्टर ऑफ पीस पढ़ा है और उस पर जितना काम हुआ है वो नज़र भी आ रहा है। बहुत अच्छी बातें लिखी हैं, और मैं आते हुए सोच रहा था जब मैं घर से निकला हूँ कि पिछले तकरीबन 30-32 साल से इस शहर में घर से निकलते हैं और शाहराह दस्तूर की तरफ आते हैं। एज अ रिपोर्टर, एज अ जर्नलिस्ट, एज एन एडिटर, अपने अखबार के लिए या टीवी चैनल के लिए काम किया, तो इसी एरिया में हम लोग काम करने आते थे। और तब से लेकर अब बाल सफ़ेद हो गए हैं और हम नित नए चार्टर पढ़ते भी रहे हैं, कवर भी करते रहे हैं, रिपोर्ट भी करते रहे हैं, और आज एक और चार्टर का सामना है जब एक चार्टर से तैर के निकला। तो ये मेरा ख्याल है कि इन चार्टर्स से ज़्यादा हमारी जो कमिटमेंट है, हमारी जो नीयत है, हमारी रूलिंग एलीट की, वो सबसे ज़्यादा मैटर करती है। आपने बड़ा अच्छा किया, आपने यहाँ पे तमाम स्टेट पिलर्स के नुमाइंदों को बुलाया है, तो वो सब मौजूद भी हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये हमारी जो नीयत है, असल मसला वहाँ पे है। वरना पैमरा में भी काम किया है 2 साल, तो कानून इतने सख्त और इतने ज़्यादा हैं कि उनको पढ़ें तो लगता है इस मुल्क से ज़्यादा पुरअमन मुल्क, कानून पसंद मुल्क और आइन पर अमल करने वाला मुल्क शायद ही कोई और दुनिया में हो। लेकिन उन कवानीन पर आज तक अमल नहीं हुआ। जब हम आइन को 12 सफ़ात की किताब समझते हैं और उसको पाँव की ठोकर पे रखते हैं, जो हमारे यहाँ ताकतवर है, तो फिर मैं भी जब अपनी सुजुकी एफएक्स पे या मेहरान पे सड़क पे निकलता हूँ तो मैं भी रेड सिग्नल तोड़ देता हूँ जहाँ रात को पुलिस वाला नहीं खड़ा होता। तो जिसकी जितनी बसात है उतना कानून और उतना आइन तोड़ता है, इसलिए हमारे मुल्क की ये हालत है। और मेरा ये ख्याल है कि मैं समझता हूँ कवानीन से ज़्यादा, हमारे तकरीरों से ज़्यादा हमारे कल्चर में प्रॉब्लम है। हमारे कल्चर में, ये मेरा अपना तजर्बा है, मैं ये नहीं कह, मैं आई एम नॉट अ वाइस पर्सन, मैं ना ही कोई बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, ना ही मैं कोई नोबेल हूँ, ना ही मैंने बड़ी बड़ी पोजीशंस पे काम किया है, लेकिन मेरा तजर्बा बहुत है। और तजर्बा आप जैसे पढ़े लिखे बड़े लोगों को सुन सुन के यहाँ तक पहुँचा हूँ। आप लोगों के से पहले जो आप लोगों से सीनियर थे, उनके अल्फाज सुने और उनके अमल को परखा, और पाया मैंने ये नतीजा कि अल्फाज और अमल में बहुत फ़र्क है। जिसके पास ताकत आती है, जिसके पास इक़्तिदार आता है, जिसके पास कोई ओहदा आता है, और हमारे अंदर कोई ऐसा मसला है हमारे कल्चर में, ख़ास तौर पे सब कॉन्टिनेंट के, कि जहाँ जिसके पास ज़रा सी ताकत आ जाती है वो अपने आप को दूसरे इंसानों से बड़ा और अफजल समझता है। और मैं ये समझता हूँ अपने तजर्बे से कि यही हमारे मसाइल की जड़ है, क्योंकि हम ये समझते हैं और हमारे घर वाले भी ये समझते हैं कि अगर मैं कानून को बाईपास नहीं कर सकता किसी ओहदे पर पहुँच के, और अगर मेरे बीवी बच्चे जो हैं उनको वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं मिल सकता, अगर आई एम नॉट प्रिविलेज्ड, माई किड्स आर नॉट प्रिविलेज्ड, दे डोंट हैव अ सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट, इसका मतलब है बाप ने कुछ किया ही नहीं, बाप के पल्ले कुछ है ही नहीं। तो बाप फिर निकलता है साबित करने के लिए कि मेरे पल्ले बहुत कुछ है। और यही मेरे ख्याल में हमारे मसाइल की जड़ है। जब तक हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, इस्लाम की जो तालीमात हैं असल, अब उस पर अमल नहीं करेंगे, और जो हमारा आइन है उस पर हम अमल नहीं करेंगे, तो जितने मर्जी चार्टर्स बना लें, आखिर में आके यही होगा कि हमारे मुल्क का आधा हिस्सा सैलाब में डूबा हुआ है, और हमारे मुल्क के कुछ लोग जहाज़ में बैठ के कनाडा जा रहे हैं, जहाँ पे जाके वो एक बहुत अच्छा अवार्ड शो करेंगे, नाचे गाएंगे, खुशी मनाएंगे, क्योंकि अल्लाह ने उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं। लेकिन जिन बच्चों के, जिनके लोगों के गांव डूब गए, उनके बच्चों के भी ख्वाब हैं, उनके बच्चों की भी ख्वाहिशें हैं। उनके लिए इस मुल्क की रूलिंग एलीट ने पिछले 75 साल में क्या किया। मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं देना चाहता, सिविलियंस पे या आर्मी पे या जुडिशरी पे या मीडिया पे। हम सबको अपने अपने गिरबान में झांकना चाहिए, हम सबको अपना अपना मुहासबा करना चाहिए। लेकिन मसला यह है कि हम अपना मुहासबा नहीं करते, ख़ास तौर पे अपनी कम्युनिटी का मुहासबा तो नहीं क्यों करते। अब सार मीडिया से है
تو میڈیا کو ڈیفینڈ کرے گا، کوئی اور جوڈیشری سے ہے وہ جوڈیشری کے غلط کاموں کو ڈیفینڈ کرے گا، کوئی فوج سے ہے وہ فوج کے غلط کاموں کو ڈیفینڈ کرے گا، پولیٹیشنز ہیں تو وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کے کاموں کو ڈیفینڈ کریں گے. خود احتسابی ہے نہیں، اور جو احتساب کا نظام ہے ہمارا بہت کمزور ہے. تو جب تک یہ بنیادی مسائل حل نہیں ہوتے، ہمارے اندر سے احساس کمتری نہیں نکلتا، ہم یہ نہیں سوچتے کہ انگریز جا چکا ہے اور اب اس ملک کے، اس وطن کے مالک ہم خود ہیں، اس کا جو بھی ہم اچھا کریں گے برا کریں گے اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہم پہ آنا ہے. آج چاہے رولنگ ایلیٹ کو اگر گرم ہوا نہیں لگ رہی تو لیکن آپ اگر اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں اور دیکھیں کہ ہماری سوسائٹی میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا لیکن آج بھی ایک واقعہ ہوا ہے، اس سوسائٹی میں ایسے بہت سارے واقعات ہو رہے ہیں، خوفناک قسم کے واقعات، جس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ رولنگ ایلیٹ کی جو اگلی جنریشن ہے کم از کم وہ ان پہ اثرات آ رہے ہیں اس بے انصافی کے، اس ناانصافی کے، اس بے منصفانہ نظام کے جس کو ہم نے قائم کیا، جس کو ہم نے چلایا، جس کو آج بھی ہم چلا رہے ہیں، اور جس میں عام آدمی کی سے نہیں ہے، اور جس میں صرف ایک خاص کلاس کی بات سنی جاتی ہے، سمجھی جاتی ہے، اور وہ خاص کلاس انٹر کنیکٹڈ ہے، آل آف دیم. ہم بھی اس کا حصہ ہیں، میں بھی اس کا حصہ ہوں، آپ بھی سب اس کا حصہ ہیں. ہمارے اور یورپ میں یا ویسٹ میں فرق صرف یہ ہے کہ ویسٹ میں جو لوگ معاشرے میں کامیاب ہوتے ہیں، جو ترقی پاتے ہیں، جو رولنگ ایلیٹ کا حصہ ہوتے ہیں، جب وہ کامیاب ہو جاتے ہیں وہ اپنی زندگی گزار لیتے ہیں اچھی، اور کسی سٹیج پہ زندگی کی پہنچ کے وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اب میں نے اپنی سوسائٹی کو واپس دینا ہے، گیو بیک کرنا ہے، اور یہی ان کی سوسائٹی کی ترقی کی سب سے بنیادی وجہ ہے. ہمارے ہاں اس سوسائٹی میں کوئی جج ہو، جرنیل ہو، جرنلسٹ ہو، بزنس مین ہو، سیاستدان ہو، جب وہ کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ بس اب میں نے اپنی دوسری نسل کی بہتری کے لیے ان کے لیے پیسے بچانے ہیں، ان کے بچے ہو جاتے ہیں تو تیسری نسل کے لیے بچانے ہیں. جب ہم اس ریس میں بڑھتے ہیں، اپنے بچوں کا صرف سوچتے ہیں، دوسروں کے بچوں کا نہیں سوچتے، تو پھر اس ملک میں جو جابز ہیں وہ یا تو بائکیا، موٹر سائیکل آپ کے پاس ہو، ایک ہیلمٹ ہو گرین کلر کا، اور آپ اسلام آباد کی سڑکوں پہ دیکھ لیں کتنے بائکیاز میں لوگ پھر رہے ہیں، یا پھر اگر آپ کو بندوق چلانی آتی ہے تو آپ سیکیورٹی گارڈ لگ سکتے ہیں کہیں 15,000 مہینے پہ. اور ہمارے ملک میں جو یوتھ بلک ہے وہ 60 to 70% ہے. 60 to 70% 18 سال سے لے کے 30 سال تک کے لوگ، نوجوان جن کے ہاتھوں میں ڈگریاں بھی ہیں، بندوقیں بھی ہیں، وہ اس سوسائٹی میں پھر رہے ہیں. ان کے لیے ہمارے پاس کوئی پلان نہیں ہے، ان کے روزگار کے لیے کوئی پلان نہیں ہے، اور ہم شتر مرغ کی طرح ریت پہ سر دے کے سوچ رہے ہیں کہ کوئی چارٹر بنائیں گے اور اس پہ ہم بات کریں گے اور یہ ملک ترقی کر جائے گا. ایسے نہیں کرے گا. خدا را ہم سب کو آنکھیں کھولنی چاہیے، اور جن لوگوں کو اس معاشرے نے اپنی ناانصاف غیر منصفانہ نظام کے باوجود مواقع دیے ہیں ترقی کرنے کے اور وہ آگے بڑھ گئے ہیں، ان کا فرض سب سے پہلا ہے کہ وہ ان لوگوں کا سوچیں جو پیچھے رہ گئے ہیں. یورپین یونین نے 80s میں جب یورپین یونین بنائی ہے تو جو یورپ کے 5 سب سے ترقی یافتہ ملک تھے وہ یہاں پہ تھے، اور دوسرے جو یورپین کنٹریز تھے یورپ کے وہ نیچے تھے. انہوں نے ان کو ہاتھ دیا، ان کو کھینچ کے اوپر لے کے آئے، اپنا ہاتھ ان کا نیچے گیا، ان کے مسائل پیدا ہوئے لیکن وہ اپنے باقی یورپین کنٹریز کو اوپر لے کے آ گئے. کیا ہم صرف پاکستان کے لیے یہ نہیں کر سکتے؟ یہ سوچئے گا. میرا یہی ایک پوائنٹ تھا. بہت اچھا ہے آپ کا چارٹر، لیکن اس کو امپلیمنٹ کرنا اس سے بڑا چیلنج ہے. تھینک یو ویری مچ.